बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। एक प्यार होता है और एक हद से ज़्यादा प्यार होता है, और जो हद से ज़्यादा प्यार है उससे डरना चाहिए, और ख़ासकर जब अमेरिका का प्यार हो तो फिर ज़रा और ज़्यादा डरना चाहिए। अब अमेरिका वारी न्यारी जा रहा है, उसको प्यार भी बहुत आ रहा है। वो अमेरिका जहाँ पे हमें फ़ोन कॉल के लिए हम तरस जाते थे या फ़ोन कॉल की समझ नहीं आती थी, अब पिछले चंद हफ्तों में न सिर्फ हमारे यहाँ मुलाकातें हो रही हैं, इवन फील्ड मार्शल अमेरिका गए हुए थे, और उसके बाद दिन रात फ़ोन कॉल्स आ रही हैं। अब उन फ़ोन कॉल्स का मकसद क्या है, वो अभी तो जो ऐवान बंद कमरे वहाँ सारी बातें छुपी हुई हैं, लेकिन छुपती हैं नहीं हैं। ये तारीख का एक सबक है, सच खुल के आ जाता है, आज आए 10 साल में आए, एक सदी के बाद आए। आज की खबर ये है कि अमेरिका के जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है मार्को रूबियो, उन्होंने आज फ़ोन किया है, और फ़ोन उन्होंने किया है जनाब इसहाक डार को, जो इस वक्त डिप्टी वज़ीर आज़म भी हैं, और उसके साथ वो वज़ीर ख़ारजा के तौर के ऊपर भी काम कर रहे हैं। और इसमें क्या बताया गया है, दोनों रहनुमाओं ने जी पाक अमेरिका ताल्लुकात के मुस्बत अंदाज पर इत्मीनान का इजहार किया है, और उसके बाद ये बड़ी सादा सी बात किया है कि जी जो इलाकाई मामलात हैं उसके ऊपर गुफ्तगू की गई है, और मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मज़ीद बढ़ाने के ऊपर गौर किया गया। ये टिपिकल जो रिपोर्टर के तौर पे हम एक नोटिस करते हैं ना, चलता है पाकिस्तान में या ओवरऑल कि बाहमी दिलचस्पी के उमूर के ऊपर गुफ्तगू की गई, वो ठीक है। असल बात ये नहीं है। असल बात ये है कि अमेरिका बार बार राब्ता क्यों कर रहा है। अभी पिछले हफ्ते ही पाकिस्तान और अमेरिका की जो कंपनीज हैं उनके दरमियान मादनियात को लेकर कुछ मुआहदे हुए, और उसमें शहबाज शरीफ भी मौजूद थे, उसमें फील्ड मार्शल भी मौजूद थे, और उसके ऊपर फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के जो सदर हैं जुनैद अकबर साहब, उन्होंने एक उस दिन ट्वीट भी किया। सख्त ट्वीट था, ज़ाहिर है वो पसंद नहीं किया जाता इन हालात के अंदर, और ख़ासकर इस तनाजुर में, जिस तनाजुर में ये मुआहदे ये सब कुछ हो रहा है। तो उन्होंने कहा जी 18वीं तरमीम के बाद जो मादनियात का मामला है वो सूबों का है, और आप उनके बगैर नहीं कर सकते। और खैबर पख्तूनख्वा जो सूबा है उसने माइंस एंड मिनरल्स एक्ट जो है वो अभी तक पास नहीं किया। तो आया ये मुआहदे उस सूरत में हो रहे हैं और राब्ते उस सूरत में हो रहे हैं, या इसके पीछे कोई और वजह है? अभी तो खैर ये बात सामने नहीं आ रही, लेकिन मेरा ख्याल है कि किसी न किसी तरीके से चीज़ें सामने आ जाएंगी, और ये जो फ़ोन बार बार खड़काए जा रहे हैं उसका अंदाज़ा हो जाएगा। इस दौरान हमारा दोस्त चीन भी है, और चीन को अंदाज़ा है, मैं पिछले दिन उनके एक तज्जियाकार को सुन रहा था, और वो कह रहे थे कि पाकिस्तान जो है वो अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात को जिस तरह से देखेगा, वो ज़ाहिर है उसके अपने डोमेन है, लेकिन हम उसको कदर की निगाह से देखते हैं। यानी उनका पाकिस्तान के ऊपर एक ट्रस्ट है और हमारा उनके ऊपर ट्रस्ट है। लेकिन अब जब जनूबी पंजाब पानी में डूबा हुआ है, अब जब पानी वो सिंध में बढ़ रहा है, और पाकिस्तान में एक तारीखी तबाही है जो मैं अपनी आंखों से देख भी रहा हूँ, मैं आप लोगों तक रिपोर्ट भी कर रहा हूँ, पहुँचा भी रहा हूँ। यानी ये अल्हम्दुलिल्लाह मैं जो आपको बता रहा हूँ वो फर्स्ट हैंड इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि मैं ग्राउंड के ऊपर मौजूद हूँ, लाहौर बैठ के, इस्लामाबाद बैठ के नहीं। आपको मैं इस वक्त भी जनूबी पंजाब में, मैं अलीपुर में बैठा हूँ, आपको ये नज़र भी आ रहा होगा कि जिस जगह पर मेरा स्टे है, मैं बाहर बैठ के रात के वक्त ये वीडियो जो है वो कर रहा हूँ। तो अब इस दौरान आपको वैसे सराइकी वसेब की वो बात करेंगे, और वैसे वो सिंधीज़म की और वो सुबाइयत की भी बात करेंगे, लसानियत की भी बात करेंगे। मैं इतराज़ नहीं कर रहा, वो उनका राइट है, जो मर्जी करें। आसिफ जरदारी, अब वो कि उनका अमल दखल नहीं है, और पीपल्स पार्टी तो वैसे भी सदारत इंजॉय करती है, चेयरमैन सेनेट इंजॉय करती है, गवर्नरियाँ इंजॉय करती है, और ये कहती है हम हुकूमत में नहीं है। तो आसिफ जरदारी एक लंबे चौड़े ट्रिप के ऊपर जो है वो चीन पहुँच गए हैं, और अब देखना ये है कि वो करते क्या। इत्तलात के मुताबिक जी उनके साथ उनकी जो साहबजादी आसफ़ा भुट्टो जरदारी हैं, जिनको खातून अव्वल का दर्जा है, वो भी हैं, और बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो भी उनके साथ तशरीफ़ लेके गए हैं। तो वो फ़िलहाल चीन गए हैं। मुझे नहीं मालूम कि चीन जाके वो क्या इस पूरे सिनेरियो के अंदर करेंगे, ये वही बता सकते हैं। लेकिन इस दौरान एक और अहम डेवलपमेंट आज की अफसोसनाक डेवलपमेंट थी, और उसके नतीजे में आगे बात कर लेते हैं। हुआ ये कि पाकिस्तान के कुछ फ़ौजी जवानों की शहादत का आज मामला आया, और उसके बाद जो शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल हैं उन्होंने बन्नू में विज़िट किया, वहाँ पे इजलास हुआ, तस्वीर और जो उनके जनाजे हैं फ़ौजी अफसरान के वो वहाँ पे हुए, व फ़ौजी जवानों के। तो वो तो ज़ाहिर तकलीफ़ है, हर वो शख्स, हर वो फ़ौज का जवान या किसी पुलिस किसी भी इदारे से जो अपनी यूनिफॉर्म के अंदर अपनी ड्यूटी परफॉर्म कर रहा है, जो
اس کو کانسٹیٹیوشن کہتا ہے جس کا اس نے اوتھ لیا ہوا ہے، اس کی جان جانا تو ظاہر ہے اس کے اوپر تو جتنا افسوس بھی کیا جائے وہ ہے، اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ دھرتی مقروض ہے ان جوان بیٹوں کی. لیکن اب اس دوران پاکستان میں پھر آپ کو پتا ہے کہ پالیٹکس اور ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن آج تحریک انصاف نے ایک بڑا اچھا کام کیا، چونکہ کہا جاتا ہے کہ تحریک انصاف جی وہ ان کے بارے میں جو تاثر قائم کیا جاتا ہے کہ جی وہ فتنہ ہیں، جی وہ غدار ہیں، جی وہ فلاں ہیں. میں کہتا ہوں اگر اس ملک میں عمران خان بھی غدار آپ اس کو کہنا چاہتے ہیں تو پھر محب وطن ہے کون؟ جو پاکستان کا برانڈ ہے، جو پاکستان کا فیس ہے، اسی طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں ان میں میں نے اویئرنیس دیکھی ہے، اپنے ملک سے پیار دیکھا ہے. اور اگر کوئی یہ کہے کہ وہ خدا نخواستہ کوئی غدار ہیں، وہ کوئی انتشاری ٹولہ ہے، جو لفظ ہمارے ہاں ایون ریاستی سطح کے اوپر استعمال کیے جاتے ہیں، تو میرے خیال ہے وہ اس کو پھر ایکنالجمنٹ نہیں ہے چیزوں کی. تو آج جو 12 فوجی جوان ہیں ان کی شہادت کے اوپر پاکستان تحریک انصاف نے ان کو خراج عقیدت پیش کیا ہے، اور یہ لکھا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جنوبی وزیرستان میں شہادت پانے والے 12 بہادر سپاہیوں کو خراج تحسین پیش کرتی ہے. یہ وطن کے محافظوں نے بے مثال جرت اور بہادری سے دہشت گردوں کا مقابلہ کیا اور اپنی جانیں قربان کر کے قوم کے سر فخر سے بلند کیے. ان کی قربانیاں ہمیشہ ہماری قومی یادداشت کا حصہ رہیں گی. ہم شہداء کے اہل خانہ کے ساتھ دلی تعزیت اور ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں. ان کے دکھ میں پوری قوم برابر کی شریک ہے. میرے خیال سے شاباش تحریک انصاف، شاباش اس لیے کہ جب ایسی دکھ کی گھڑی ہو تو چونکہ دیکھیں نا، اگر آپ فوج پہ یا اسٹیبلشمنٹ پہ تنقید کرتے ہیں تو یہی تنقید ہے نا کہ آپ اپنا کام کریں، آپ پالیٹکس میں انٹرفیئر نہ کریں. پالیٹکس آپ کا کام نہیں ہے، کا کام ملک کا دفاع ہے. جب وہ کام کر رہے ہیں تو اس کے اوپر تو پھر میرے خیال میں کسی کو کوئی اعتراض بھی نہیں ہوگا. اگر وہاں شہادت ہوئی ہے تو اس نے شہادت ملک کے لیے دی ہے. تو یہاں پہ میں تحریک انصاف کو شاباش دوں گا، انہوں نے بالکل عقل مندی کا مظاہرہ کیا. اور جب آپ اس قسم کی چیز کرتے ہیں، دکھ میں شامل ہوتے ہیں، جب آپ کی میری بھی لڑائی ہو نا ذاتی طور پہ، تو ہم کسی تکلیف میں سے کوئی میں یا آپ گزر رہے ہوں، آپ گزر رہے ہیں تو میں آپ سے ہمدردی کا اظہار کروں، میں گزر رہا ہوں تو آپ میرے سے کریں، تو ایک گڈ ول جسچر بھی پیدا ہوتا ہے اور اس لمحے وہ تلخی ذرا کم ہونے کی تو میرے خیال سے ایک اچھی بات ہے. بالکل کھلے دل سے جو شہید ہوتا ہے وہ گورنمنٹ کا شہید نہیں ہوتا، وہ نون لیگ کا شہید نہیں ہے، وہ تحریک انصاف کا شہید نہیں ہے، وہ ہم سب کا شہید ہے. اس نے ہمارے لیے جان دی ہے. تو یہ جو ہے ایک اچھی چیز ہمیں آتی ہے. اچھا جی، گنڈا پور، چونکہ خیبر پختونخوا سے ہی شادتیں ہوئی، تو گنڈا پور صاحب نے آج ایک میں ان کی آڈیو سن رہا تھا، وہ کہہ رہے تھے جی مائنس عمران خان کے حوالے سے باتیں ان کا جی اوور مائی ڈیڈ باڈی، اوور آور ڈیڈ باڈی، جب تک ہم زندہ ہیں کوئی عمران خان کو باپ بھی کسی کا مائنس نہیں کر سکتا. پھر انہوں نے اندرونی کچھ منافقوں کی سازشوں کی باتیں کی ہیں. میرے خیال سے گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ جان بوجھ کے کرتے ہیں یا ان سے ہو جاتا ہے، بار بار اس قسم کی بڑکیں مارتے ہیں کہ پھر ان کے اوپر تنقید ہوتی ہے، پھر وہ برا بھی مان جاتے ہیں. بلکہ گنڈا پور صاحب کے حوالے سے ایک اور خبر ہے، انہوں نے ایک اپنا پاسپورٹ ان بلاک کرانے کے لیے پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کیا تو ان کے نام کے حوالے سے ہوا، پھر سوشل میڈیا بڑا شور مچا. تو اب اطلاعات یہ ہیں کہ پشاور ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں ان کو ایک درخواست ارسال کی گئی ہے کہ ان کا جو نام غلط طور پہ ہوا ہے تو وہ ہوگا. اچھا، چودھری پرویز رائی صاحب کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آج وہ وہاں پہ پہنچے ہوئے تھے، تو انہوں نے آج بات کی. ان کا جی مونس لائی کی ماں جو سمیرا الہی ہیں، انہوں نے بڑے زیادہ ووٹس لیے. پھر ان کا میں کبھی نہیں ہارا، لیکن یہ واحد جادوگر جن میری سیٹ بھی جو ہے وہ کھسکا لی ہے، تو ان کا ہم ان کے پیٹوں سے نکالیں گے. پھر اس کے اوپر ازمہ بخاری صاحبہ خاصے غصے کا اظہار کر رہی تھی، نہ صرف غصے کا اظہار کیا بلکہ انہوں نے چودھری پرویز لائی کو جواب دیتے آج باقاعدہ ایک جو ویڈیو جو آفیشیل بیان ہے، ویڈیو بیان بنی ہے، وہ جاری کیا. تو اس سے لگتا یہ ہے کہ ابھی چودھری پرویز لائی صاحب ایک بڑے عرصے کے بعد واپس گجرات گئے ہیں، انہوں نے دورہ کیا ہے. تو اگر حکومت کو اتنا محسوس ہوا ہے، تو اگر چودھری صاحب نے پالیٹکس شروع کر لی اور ایکٹیولی پالیٹکس شروع کر دی، اور ظاہر ہے وہ مذہبی سیاستدان ہیں، یہاں پہ چیزوں کو سمجھتے ہیں، تو پھر کیا صورتحال ہوگی، وہ بڑا انٹرسٹنگ پہلو ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.